قائد-ए-आज़म کی 11 अगस्त 1947 की तकरीर का हकीकी मफ़हूम। गुफ्तगू के आगाज़ में वाजिब है कि कायद-ए-आज़म की 11 अगस्त 1947 की तकरीर के मतन के दुरुस्त होने और उसके असल मानी पर बात की जाए। रेडियो पाकिस्तान के मुताबिक कायद-ए-आज़म की 11 अगस्त 1947 की तकरीर का ऑडियो, वीडियो या तहरीरी नकल मौजूद नहीं। ऑल इंडिया रेडियो ने भी तस्लीम किया कि इस तकरीर का रिकॉर्ड उसके पास मौजूद नहीं। तकरीर का मुबैना मतन जो इस्तेमाल में लाया जाता है वो जस्टिस मुनीर ने फ्राहम किया। हकीकत ये है कि जस्टिस मुनीर के कायद-ए-आज़म से मंसूब झूठे बयानात किसी से ढके छुपे नहीं और बरतानिया नजात पाकिस्तानी रिसर्च स्कॉलर सलीना करीम ने अपनी किताब सेकुलर जिना एंड पाकिस्तान व्हाट द नेशन डजंट नो के सफ़ा 151 पर जस्टिस मुनीर की इल्मी बददियानती की कली खोल दी है। मौसूफा की तहकीक के मुताबिक 11 अगस्त 1947 की तकरीर के लिए कायद-ए-आज़म ने कोई नोट्स भी इस्तेमाल नहीं किए और ये एक फिल बदी तकरीर थी। फिर ये कि इस तकरीर में कायद-ए-आज़म ने उमूम के एतबार से अक़लियतों के हुकूक और फ़िरका वारियत की नफ़ी करते हुए गुफ्तगू की। उनकी गुफ्तगू रियासत पाकिस्तान के निज़ाम या कानून के हवाले से नहीं बल्कि इखलाक की हवाले से एक तबसरा था। कायद-ए-आज़म ने 11 अगस्त 1947 की तकरीर में बावर करवाया कि वफाकी मजलिस कानून साज के लिए अहम तरीन और कठिन जिम्मेदारी एक उबूरी दस्तूर मुरतब करना है, दूसरा एक कामिल खुद मुख्तार इदारे के तौर पर किरदार अदा करना है। तकरीर में कायद-ए-आज़म ने पाकिस्तान को हासिल करने के लिए पुरअमन जिद्दोजहद की तारीख पर रोशनी डाली। उन्होंने कहा कि हुकूमत का पहला फरीज़ा मुल्क में अमन व अमान को बरकरार रखना है ताकि अवाम की जानो माल और उनके मजहबी अकायद को मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ दिया जा सके। उन्होंने रिश्वत सतानी और बदउनवानी के खात्मे पर जोर दिया, चोर बाजारी और ज़ख़ीरा अंदोज़ी को लानत करार दिया, अकरबा परवरी और अहबाब नवाजी के कला कमा पर जोर दिया। इसके बाद कायद-ए-आज़म ने अपील की कि अहले पाकिस्तान मशरिकी व मगरबी चाहे उनको तकसीम से इत्तेफाक हो या ना हो, वो अब इस हकीकत को तस्लीम करें और इत्तेफाक व इत्तेहाद के साथ मिलकर मुल्क की तरक्की के लिए काम करें। कायद-ए-आज़म की इस तकरीर का वो हिस्सा जिसे सेकुलर लिबरल लोग पाकिस्तान के इस्लामी तशख़्ख़ुस के रद्द और उसकी बुनियाद को एक सेकुलर रियासत के तौर पर पेश करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, वो ज़ैल में दर्ज हैं। पाकिस्तान में आप आज़ाद हैं, अपने मंदिरों में जाएं, अपनी मसाजिद में जाएं या किसी और इबादत गाह में। आपका किसी मजहब, ज़ात पाक या अकीदे से ताल्लुक़ हो, कारोबार ममलिकत का इससे कोई वास्ता नहीं। जैसा कि आपको तारीख के हवाले से ये इल्म होगा कि इंग्लिस्तान में कुछ अरसा कबल हालात इससे भी ज़्यादा अबतर थे जैसे कि आज हिंदुस्तान में पाए जाते हैं। रोमन कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट ने एक दूसरे पर जुल्म ढाए। आज भी ऐसे ममालिक मौजूद हैं जहां एक मखसूस फ़िरके से इम्तियाज़ बरता जाता है और उन पर पाबंदियां आयद की जाती हैं। खुदा का शुक्र है कि हमने ऐसे हालात में सफ़र का आगाज़ नहीं किया। हम उस ज़माने में ये इब्तिदा कर रहे हैं जब इस तरह की तफरीक रवा नहीं रखी जाती। दो फ़िरकों के माबैन कोई इम्तियाज़ नहीं, मुख्तलिफ ज़ातों और अकायद में कोई तफरीक नहीं की जाती। हम सब इस बुनियादी उसूल के साथ इब्तिदा कर रहे हैं कि हम सब शहरी हैं और एक ममलिकत के यकसा शहरी हैं। इंग्लिस्तान के बाशिंदों को वक्त के साथ साथ आने वाले हक़ाइक़ का एहसास करना पड़ा और इन जिम्मेदारियों और इस बारे गरां से सुबुकदोश होना पड़ा जो उनकी हुकूमत ने उन पर डाल दिया था, और वो आग के उस मरहले से बतदरीज गुजर गए। आप बजा तौर पर यह कह सकते हैं कि अब वहां रोमन कैथोलिक हैं ना प्रोटेस्टेंट। अब जो चीज़ मौजूद है वो ये है कि हर फर्द एक शहरी है और सब बरतानिया उज़्मा के यकसा शहरी हैं और सब के सब एक ही ममलिकत के शहरी हैं। मैं समझता हूं कि अब हमें इस बात को एक नस्बुल ऐन के तौर पर अपने पेशे नज़र रखना चाहिए, और फिर आप देखेंगे कि जैसे जैसे ज़माना गुजरता जाएगा ना हिंदू हिंदू रहेगा ना मुसलमान मुसलमान, मजहबी एतबार से नहीं क्योंकि ये ज़ाती अकायद का मामला है, बल्कि सियासी एतबार से और ममलिकत के शहरी की हैसियत से। तकरीर के इस इक्तिबास से ये बात वाज़ेह हो जाती है कि कायद-ए-आज़म ने अक़लियतों के तहफ़्फ़ुज़ पर ख़ास जोर दिया। इसकी एक वजह उस जिद्दोजहद का पस मंज़र है जिसमें पाकिस्तान मुत्तहिदा हिंदुस्तान को काट कर कायम किया गया। मुत्तहिदा हिंदुस्तान में मुसलमान, हिंदू और अंग्रेज़ दोनों के जुल्म का शिकार थे। फिर ये कि तकसीम के वक्त मुसलमान मुहाजिरीन को हिंदुओं और सिखों ने गाजर मूली की तरह काटा, बूढ़ों, नौजवानों और बच्चों को कत्ल किया गया, औरतों की इस्मत दरी की गई। ऐसे पस मंज़र में इस बात का खदशा था कि कहीं नए वजूद में आने वाले मुल्क पाकिस्तान, जहां अब मुसलमान अक्सरियत में थे, वो अक़लियतों ख़ुसूसन हिंदुओं और सिखों से बदला लेने का रुझान इख्तियार न कर लें।
دوسرا یہ کہ قائد اعظم نے برطانیہ کی تاریخ کے حوالے سے رومن کیتھولک اور پروٹسٹنٹ عیسائیوں کی باہم چپکلش کے باعث انگلستان کو ہونے والے نقصان کا موازنہ پیش کیا اور کہا کہ جس طرح برطانیہ نے مسلک کو ذاتی حیثیت میں تسلیم کیا اور مملکت کے امور کی انجام دہی میں اب اس مسلکی تقسیم کا کردار نہیں، اسی طرح پاکستان کے مختلف مسالک کو بھی ایسا رویہ اور طریقہ کار اختیار کرنا ہوگا کہ ملک میں امن و امان اور ترقی و خوشحالی کے لیے مسلکی معاملات کو ذاتی حیثیت سے بڑھا کر قومی سطح پر اجارہ داری کے لیے استعمال نہ کیا جائے۔ غور کیا جائے تو یہ ساری گفتگو جو کہ فی البدیہہ تھی اور جس کا متن بہرحال ریکارڈ میں موجود نہیں، لیکن اس کے باوجود اقلیتوں کے حقوق پر ایک تبصرہ اور مسلک اور فرقہ کی بنیاد پر ریاستی امور کو چلانے کے رد میں ہے۔ اس گفتگو کا تعلق سیکولرزم یا اس بات سے نہیں کہ پاکستان ایک سیکولر ملک ہوگا۔ حقیقت یہ ہے کہ قائد اعظم نے اپنی ساری زندگی میں کسی ایک تقریر میں بھی سیکولر یا لبرل کا لفظ استعمال نہیں کیا، البتہ کئی تقاریر میں اس عزم کا اظہار ضرور کیا کہ پاکستان میں حکومت اور ریاست کے معاملات قرآن و سنت اور اسلام کی بنیاد پر استوار کیے جائیں۔ حقیقت یہ ہے کہ قائد اعظم نے تقسیم ہند سے پہلے تقریباً 100 تقاریر اور آزادی کے بعد 13 ماہ میں 14 ایسی تقاریر کی ہیں جن سے واضح ہوتا ہے کہ وہ پاکستان کو خالص اسلامی ریاست بنانا چاہتے تھے۔ آج 11 اگست 1947 کی تقریر سے جو یہ تاثر دیا جاتا ہے کہ قائد اعظم پاکستان کو اسلامی ریاست نہیں بلکہ محض مسلمانوں کا ایک ملک بنانا چاہتے تھے، یہ تاثر اس دور میں بھی دیا گیا تھا جس کا رد قائد اعظم نے 25 جنوری 1948 کو کراچی بار ایسوسی ایشن سے خطاب کرتے ہوئے یوں کیا تھا: Islamic principles today are as applicable to life as they were 1300 years ago. He could not understand a section of people who deliberately wanted to create mischief and propaganda that the Constitution of Pakistan would not be made on the basis of Shariat. Speeches, Statements and Messages of قائد اعظم Volume 4۔ تقسیم ہند سے پہلے جب قائد اعظم سے پوچھا گیا کہ پاکستان کا آئین کیا ہوگا تو انہوں نے برجستہ جواب دیا: ہمارا آئین قرآن پاک کی صورت میں 1300 برس پہلے نازل ہو چکا ہے۔ قوم کو یہ بھی نہیں بھولنا چاہیے کہ قائد اعظم نے 1 جولائی 1948 کو اسٹیٹ بینک کی پشاور برانچ کے افتتاح کے موقع پر تقریر کرتے ہوئے مغربی نظام معیشت کو انسانیت دشمن اور دنیا کے لیے ایک ناسور قرار دیا تھا۔ اسپیچز، اسٹیٹمنٹس اینڈ میسیجز آف قائد اعظم والیوم 4 یوسفی 1996۔ قائد اعظم کے ذاتی معالج ڈاکٹر ریاض علی شاہ کی یہ گواہی بھی ان کی ڈائری میں شائع ہو چکی ہے کہ قائد اعظم نے ان سے کہا کہ پاکستان قائم ہو چکا ہے، اب یہ پاکستانیوں کا فرض ہے کہ وہ اسے خلافت راشدہ کا نمونہ بنائے تاکہ خدا اپنا وعدہ پورا کرے اور مسلمانوں کو زمین کی بادشاہت دے۔ حوالہ قائد اعظم کے آخری ایام، ڈاکٹر کرنل الہی بخش کی کتاب پر ڈاکٹر ریاض علی شاہ کے ڈائری نوٹس، زیر ادارت نوابزادہ نیاز خان ایڈوکیٹ، مرکزی صدر عوامی تحریک احتساب، ترجمہ محمد اشرف عطا۔ پاکستان کے قیام کے محرکات اور تاریخی حوالے سے سیاق و سباق کے ساتھ تحریک پاکستان کے رخ اور بڑے مطالبے کا بھی تجزیہ کریں تو سب سے پہلے نظریے پر بات کرنا ہوگی۔ نظریہ پاکستان کس کی نظر میں کیا تھا اور دیانتداری کے ساتھ بحث کرنے کے بعد یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ پاکستان کے قیام میں کیا بنیادی نظریہ کار فرما تھا۔ مذہبی ذہن کے حاملین کا دعویٰ ہے کہ پاکستان اسلام کے نام پر بنا تھا اور پاکستان کا مطلب کیا نہ صرف ایک اہم ترین نعرہ تھا بلکہ اس نعرے نے مسلمانان بر صغیر کو ایسا جوش اور ولولہ دیا جس کے سامنے انگریز کی جابر حکومت اور ہندو اکثریت دونوں ڈھیر ہو گئیں۔ گویا نظریہ اسلام در حقیقت نظریہ پاکستان ہی تھا۔ علاوہ ازیں مسلم ہے تو مسلم لیگ میں آ کے نعرے کو بھی مسلم لیگ بھرپور انداز میں عام کر رہی تھی۔ گویا تحریک پاکستان کی اصل بنیاد مذہب تھی۔ مسلمانان ہند نے اللہ تعالیٰ سے وعدہ کیا کہ اگر تو ہمیں ایک آزاد خطہ زمین عطا فرما دے تو ہم اس میں وہ نظام یعنی دین اسلام قائم کریں گے جو تو نے اپنی آخری کتاب قرآن کریم اور آخری رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہم تک پہنچایا۔ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے کہ جو قوم اس سے کوئی وعدہ کرتی ہے اللہ اس قوم کو وعدہ پورا کرنے کی مہلت دیتا ہے۔ اس حوالے سے ہم نے بعض کاغذی کام تو کیے، مثلا 1949 میں قرارداد مقاصد کو منظور کرنا اور 1951 میں 31 علماء کے نفاذ اسلام کے حوالے سے متفقہ 22 نکات کا پیش کرنا، لیکن ہم نے نفاذ اسلام کے حوالے سے کوئی عملی پیش قدمی نہ کی، لہٰذا قیام پاکستان کے قریباً ربع صدی گزرنے پر
इस वादे से इन्हिराफ की बिना पर अहले पाकिस्तान की पीठ पर कुदरत ने एक कोड़ा बरसाया और 1971 में पाकिस्तान दो लख्त हो गया। उसे अपने अजली दुश्मन के हाथों जिल्लत आमेज शिकस्त हुई और मशरकी पाकिस्तान बांग्लादेश बन गया। तारीख के किसी गैर जानिबदार तालिबे इल्म के लिए ये मुमकिन नहीं कि वो इस हकीकत से इनकार करे कि पाकिस्तान अतिया खुदाबंदी है, क्योंकि क़याम पाकिस्तान से सिर्फ 7 साल पहले 23 मार्च 1940 को मंटो पार्क लाहौर में जो करारदाद लाहौर मंजूर हुई थी, उसमें पाकिस्तान का जिक्र भी नहीं था, बल्कि हिंदुस्तान में मुस्लिम अक्सरियती इलाकों में मुस्लिम रियासतों के क़याम का जिक्र है। हिंदू प्रेस ने अपने रिवायती तासुब और तंग नज़री की बुनियाद पर करारदाद लाहौर को करारदाद पाकिस्तान करार दे दिया ताकि इसके खिलाफ रद्द अमल सामने आए, लेकिन मुसलमानान हिंद ने इसे चैलेंज समझकर कबूल कर लिया। तब हिंदुस्तान की फ़ज़ाओं में पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह का नारा गूंजा और इस ज़ोरदार अंदाज में गूंजा कि अंग्रेज़ की हुकूमत और हिंदू की अक्सरियत पर लर्ज़ा तारी हो गया। असल और फैसला कुन बात यह हुई कि रहमते खुदाबंदी जोश में आ गई और अर्ज़ो समा के मालिक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस नारे को शर्फ़े कबूलियत बख्श दिया और पाकिस्तान मार्ज़े वजूद में आ गया। इसीलिए इसे ममलिकत खुदादाद पाकिस्तान कहते हैं। दूसरी तरफ एक अच्छा खासा बड़ा तबका, ख़ास तौर पर सेकुलर और लिबरल दानिश्वर, समझते हैं कि पाकिस्तान का क़याम दर हकीकत बरे सगीर के मुसलमानों को दरपेश सियासी और मुआशी मसाइल का नतीजा था। यानी मुतहिदा हिंदुस्तान में मुसलमान अक़लियत में होने की वजह से समझते थे कि उनके सियासी और मुआशी हुकूक तल्फ हो रहे हैं। यानी एक छोटी कौम को बड़ी कौम से खतरा महसूस हो रहा था कि वो आज़ादी के बाद उन्हें बुरी तरह कुचल देगी। लिहाजा मुसलमानान बरसगीर किसी इस्लामी रियासत के क़याम का मुतालबा नहीं कर रहे थे, बल्कि अपने सियासी और मुआशी तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुसलमानों का एक अलग मुल्क चाहते थे, जहाँ कोई बड़ी कौम उनके मज़कूरा हुकूक तल्फ न कर सके। ये सेकुलर हजरात बड़े ज़ोरों शोर से ये दलील भी देते हैं कि 1937 के इंतखाबात में मुस्लिम लीग बुरी तरह नाकाम हुई और हिंदुस्तान के 11 सूबों में कांग्रेस ने हुकूमत बना ली और मुसलमानों से सियासी और मुआशी लिहाज से बदतरीन सलूक किया, जिसका नतीजा ये निकला कि सन 1946 में मुस्लिम लीग को ज़बरदस्त कामयाबी मिली और तमाम मुसलमान नशिस्तें जीत ली गईं। लिहाजा बकौल उनके मसला दुनियावी फ़वाइद का था, किसी दीनी नज़रिए का नहीं था। मुस्लिम लीग के मरकजी रहनुमा सरदार शौकत हयात तो यहाँ तक कहते थे कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह सिरे से मुस्लिम लीग का नारा ही नहीं था और कभी मुस्लिम लीग के स्टेज से नहीं लगाया गया था। ये नारा तो चंद छोकरों ने लगाया था जिसकी कोई सरकारी हैसियत नहीं थी। थोड़ी देर के लिए फ़र्ज़ कर लेते हैं कि दोनों धड़ों यानी मजहबी और सेकुलर दोनों की आरा दुरुस्त हैं। ऐसी सूरत में अव्वलन जायज़ा लेते हैं कि इस्लाम को नज़रिया पाकिस्तान यानी नई रियासत की जड़ और बुनियाद तस्लीम करते हुए हमारी कारकर्दगी क्या थी। अगरचे आगाज़ में मसाइल का अंबार था, ख़ासतौर पर मुहाजिरीन की आबादकारी एक बहुत बड़ा मसला था जो किसी कदर खुश उसलूबी से तय पा रहा था। फिर ये कि वक्त की हुकूमत को अपने पाँव जमाने थे, लेकिन वक्त की इंतज़ामिया, जिसे उस दौर की अशराफिया कहना ज़्यादा मुनासिब होगा, वो इस हकीकत को समझने में बुरी तरह नाकाम हुई कि पुराना निज़ाम जो हमारे अंग्रेज़ आकाओं ने अपनी हाकमियत का तसल्लुत जमाने के लिए हम पर मुसल्लत किया हुआ था, उससे दूरी इख्तियार करने के लिए जब तक हम एक इनकलाबी छलांग नहीं लगाएंगे और जिस नज़रिए की बुनियाद पर हमने इस मुल्क को हासिल किया है उसकी ताबीर से इस मुल्क की बुनियादें नहीं उठाएंगे, तो हम हकीकी आज़ादी हासिल नहीं कर सकेंगे। तकरीबन 2 साल तक हुकूमत गू मगू की सूरत में रही, इस्लाम की तरफ बढ़ने के ऐलानात करती रही, लीडर बयान देते रहे, लेकिन कोई अमली कदम न उठाया जा सका। अलबत्ता यहाँ ये वजाहत बहुत ज़रूरी है कि कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह नौ मुस्लिम अल्लामा मोहम्मद असद की सरबराही में डिपार्टमेंट ऑफ इस्लामिक रिकंस्ट्रक्शन के नाम से एक शोबा कायम कर चुके थे। हालांकि पाकिस्तान बनने के 1 साल बाद कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने बीमारी की हालत में वक्त गुजारा और ये वाहिद शोबा था जो कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी ज़िंदगी में कायम किया था। इससे पाकिस्तान के मुस्तकबिल के हवाले से कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह के इरादे बिल्कुल आया हो जाते हैं। फिर ये कि मौलाना शब्बीर अहमद उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह ने असेंबली में तकरीर करते हुए हुकूमत को सख्त तनकीद का निशाना बनाया और तंबीह की कि अगर वो इस्लामी निज़ाम के नफाज के हवाले से आगे ना बढ़ी तो आवाम में जाएंगे और लोगों को बताएंगे कि मुस्लिम लीग एक धोखाबाज जमात है और क़याम पाकिस्तान के हवाले से उसने ज़बरदस्त धोखा किया है। ये वार्निंग कारगर साबित हुई और असेंबली ने करारदाद मकासद मंजूर कर ली। हमारे नज़दीक ये बहुत मुबारक काम था। अगरचे असेंबली की अक्सरियत का रवैया मुस्बत था,
لیکن بعض ارکان اسمبلی کی طرف سے جو تبصرے سامنے آئے وہ بھی شرم سے ڈوب مرنے والے تھے۔ بس یوں سمجھ لیں کہ وہ کہہ رہے تھے کہ اکبر نام لیتا ہے خدا کا اس زمانے میں۔ مزید 2 سال تذبذب اور کنفیوژن میں گزر گئے۔ 16 اکتوبر 1951 کو وزیراعظم لیاقت علی خان کو شہید کر دیا گیا۔ شنید ہے کہ وزیراعظم لیاقت علی خان نے نہ صرف قرارداد مقاصد کو عملی شکل دینے کا عہد کیا تھا بلکہ وہ اس حوالے سے کچھ اقدام کرنا چاہ رہے تھے، لیکن انہیں شہید کر دیا گیا۔ ان کے قاتل کو فوری طور پر گولی مار کر ہلاک کر دینے سے صاف معلوم ہوتا ہے کہ یہ ایک گہری سازش تھی جس کے پرت آج تک نہیں کھل سکے۔ لیاقت علی خان کی شہادت کے بعد اسلام کے حوالے سے گاڑی کو ریورس گیئر لگ گیا اور جوں وقت گزرتا گیا پاکستان اور اسلام میں فاصلے بڑھتے چلے گئے، بلکہ یہاں تک کہہ دیا گیا کہ نظریہ پاکستان کا شوشہ تو یحییٰ خان کے وزیر اطلاعات نوابزادہ شیر علی خان نے چھوڑا تھا۔ اس کی کوئی حیثیت نہیں، یعنی ہم نے سرکاری اعزاز کے ساتھ اسلام اور پاکستان کے تعلق کو دفنا دیا اور اوپر ڈھیروں مٹی ڈال دی۔ حقیقت یہ ہے کہ نظریہ پاکستان کو عملی تعبیر نہ ملنے سے فکری خلا پیدا ہو گیا، اور خلا کا پر ہونا چونکہ فطری عمل ہوتا ہے لہٰذا لسانی، نسلی اور جغرافیائی بنیادوں پر فتنے سر اٹھانے لگے۔ ہماری رائے میں پاکستان کو ایک اکائی کی حیثیت سے قائم رکھنے اور اسے مستحکم و مضبوط کرنے کا صرف ایک ہی طریقہ ہے، اور وہ یہ کہ ہم اپنی اصل کی طرف لوٹیں اور جس نظریے کی بنیاد پر اس ملک کو مارز وجود میں لایا گیا تھا اس نظریہ یعنی دین اسلام کو اپنے تمام تر نظام کی بنیاد اور جڑ قرار دے کر پاکستان کو ایک حقیقی اسلامی ریاست بنانے کی جد و جہد کا آغاز کریں، کیونکہ اسلام ہی پاکستان کی واحد بائنڈنگ فورس ہے۔ یہ بات واضح رہنی چاہیے کہ جو عمارت اپنی بنیادوں سے ہٹ کر تعمیر کی جائے گی کبھی مضبوط و مستحکم نہیں ہوگی، اور گزرتے زمانے کے حوادث اسے کسی وقت بھی زمین بوس کر سکتے ہیں۔ پاکستان کا اسلامی فلاحی ریاست بننا تو ہمارے ایمان کا جزو ہے ہی، لیکن اگر عملی اور عقلی سطح پر بھی پاکستان کے ماضی اور حال پر نگاہ ڈالی جائے تو ہر ذی شعور پاکستانی مسلمان اس نتیجے پر پہنچے گا کہ ہم نے اسلام سے دور ہٹ کر اور سیکولرزم کی راہ اختیار کر کے ذلت و خواری کے سوا کیا حاصل کیا ہے۔ سیاسی عدم استحکام، اقتصادی دیوالیہ پن اور بدترین معاشرتی بگاڑ اور عالمی قوتوں کی محتاجی بلکہ غلامی ہمارا مقدر بن گئی۔ بلا شبہ پاکستان عطیہ خداوندی ہے، اور اس میں اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے عطا کردہ اسلام کے نظام عدل اجتماعی کے سوا کوئی اور نظام کار فرمان نہ ہو سکے گا۔ ذرا سوچیں ہم مسلمانان پاکستان کس قدر خوش قسمت قوم ہیں کہ ہماری ذاتی فلاح، قومی ترقی اور بہبود اور اخروی نجات ایک ہی دھاگے سے بندھی ہوئی ہیں۔ کیا کوئی پاکستانی مسلمان بقائم ہوش و حواس اس حقیقت سے انکار کر سکتا ہے کہ نظام عدل و قسط دنیا میں ہماری زندگیوں کو آسان نہیں کر دے گا اور پاکستان کو اسلام کا مضبوط و مستحکم قلعہ نہیں بنا دے گا؟ پھر یہ کہ آج کے مادی دور میں ایک ریاست میں اللہ کے دین کو قائم کرنے والوں پر اللہ کا فضل و کرم بھی سایہ فگن ہو جائے گا۔ ابھی وقت ہے، ابھی پانی سر سے نہیں گزرا۔ اب بھی اگر ہم تحریک پاکستان کے دوران کیے گئے وعدے کی تکمیل کر دیں، پاکستان میں اسلام کا نظام عدل اجتماعی نافذ کر دیں اور اسے صحیح اور حقیقی معنوں میں اسلامی فلاحی مملکت بنا دیں تو پاکستان مضبوط و مستحکم بھی ہو جائے گا اور ہم سب کی آخرت بھی سنور جائے گی انشاءاللہ تعالی۔